औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हमारा फर्स्ट टर्म का आगाज़ हो चुका है। सबसे पहले तो आपको नई क्लास में वेलकम कहा जाता है। ये है हमारी उर्दू की दूसरी किताब और इसी के साथ है हमारी उर्दू की वर्कबुक पहली शिशमाही 2020 और 21 की। अपना आज का काम शुरू करने से पहले हम आएंगे अपनी वर्कबुक के सफ़ा नंबर 16 पर। वर्कबुक के सफ़ा नंबर 16 पर हमें पहली शिशमाही की हफ्तावार मनसूबाबंदी दी गई है। यहाँ पर हमें पीरियड नंबर, दिन और तारीख की जगह दी जाती है और उसके आगे आपका जमात का काम जो है वो प्लानर आपके पास लिखा हुआ है। जब आप अपना काम करेंगे तो आपने पीरियड नंबर और दिन और तारीख ज़रूर लिखनी है। जैसे आज आप कर रहे हैं अपना पीरियड नंबर 1, तो आप यहाँ पर आज का दिन और तारीख लिखेंगे। अब हम बाकायदा अपने सबक का आगाज़ करेंगे। आएंगे किताब के सफ़ा नंबर 1 पर। किताब के सफ़ा नंबर 1 पर हमें सबक नंबर 1 दिया गया है। सबक नंबर 1 जिसका उन्वान है हम्द। सबसे पहले तो मैं आपको हम्द की तारीफ़ बताती हूँ। प्यारे बच्चों, हम्द ऐसी नज़म को कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए। वो नज़म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए, अल्लाह ताला की खूबियों का ज़िक्र किया जाए, उसको हम्द कहा जाता है। इस हम्द के अल्ताफ़ हुसैन हाली जो हैं शायर हैं इस हम्द के। इसके अलावा भी बहुत सारे शायरों ने अल्लाह ताला की बहुत सारी हम्द लिखी हैं। इस हम्द में अल्ताफ़ हुसैन हाली अल्लाह ताला की अज़मत और उनकी नेमतों का ज़िक्र करते हैं और उनका शुक्र अदा करते हैं। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं अल्लाह ताला वहदहू ला शरीक है। अल्लाह ताला का कोई शरीक नहीं है, वो अकेला है। अल्लाह ताला इस पूरी कायनात ज़मीन व आसमान का खालिक व मालिक है और अल्लाह ताला ही इस पूरी कायनात का रब है। अल्लाह ताला ने इस कायनात को बनाया और इसे पालने वाला भी वही है। हम आते हैं अपनी रीडिंग की तरफ। ए ज़मीन आसमान के मालिक, सारी दुनिया जहान के मालिक। जहान, जहान का मतलब है खुदाई। दुनिया जहान, पूरी ये ज़मीन आसमान, इसमें जितना कुछ है उन सब का मालिक अल्लाह ताला है। तू ही सबको पालने वाला, काम सबके निकालने वाला। अल्लाह ताला ने इंसान को, तमाम जहानदारों को, सब चीज़ों को पैदा किया और अल्लाह ताला ही उनका पालने वाला है और सब मुश्किलों से, मुसीबतों से निकालने वाला भी अल्लाह ताला है। भूख में तू हमें खिलाता है। यहाँ पर अल्लाह ताला की नेमतों का जिक्र किया जा रहा है। प्यास में तू हमें पिलाता है। हमें जो अल्लाह पाक ने रिज़्क़ अता किया, जो पानी अता किया, ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमतों में से एक है। आँख दी तूने देखने के लिए। इंसानी जिस्म के अज़ू जो अल्लाह पाक ने हमें अता किए उनका ज़िक्र किया जा रहा है। काम करने को हाथ पाँव दिए। बात के सुनने को दिए दो कान। बात कहने को तूने बख्शी ज़ुबान। बख्शी अता की। बख्शी का मतलब है अता की। अल्लाह ताला ने हमें मुफ्त दी। दिन बनाया कमाई करने को। कमाई पैसा कमाने का ज़रिया, उजरत। और रात दी तूने नींद भरने को। नींद भरने को, सोने को। अल्लाह ताला ने पूरे दिन की मेहनत और मुशक्क़त के बाद रात बनाई इंसान के सुकून करने के लिए कि जब आप पूरा दिन थक जाते हैं मेहनत करके, काम करके, तो रात में जब आप सोते हैं तो आप सुकून महसूस करते हैं। तेरे कब्ज़े में सब खुदाई है। कब्ज़े में, इख्तियार में, काबू में। खुदाई दुनिया, ये पूरी दुनिया जो है अल्लाह ताला के इख्तियार में है। एक भी पत्ता जो है वो अल्लाह की रज़ा या अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर नहीं हिलता। दुनिया में जो भी काम हो रहे हैं वो अल्लाह की मर्ज़ी से हो रहे हैं। तेरे ही वास्ते बड़ाई है। वास्ते लिए, अल्लाह ताला के लिए ही बड़ाई है। बड़ाई का मतलब है अज़मत। अब हम दोबारा से अपनी नज़्म की रीडिंग करेंगे। ए ज़मीन आसमान के मालिक, सारी दुनिया जहान के मालिक, तू ही सबको पालने वाला, काम सबके निकालने वाला। भूख में तू हमें खिलाता है, प्यास में तू हमें पिलाता है। आँख दी तूने देखने के लिए, काम करने को हाथ पाँव दिए। बात के सुनने को दिए दो कान। बात कहने को तूने बख्शी ज़ुबान। दिन बनाया कमाई करने को और रात दी तूने नींद भरने को। तेरे कब्ज़े में सब खुदाई है, तेरे ही वास्ते बड़ाई है।
اس کے بعد ہم آئیں گے اپنی ورک بک اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 2 پر، جہاں پر ہمیں مشق دی گئی ہے۔ سوال نمبر 1 سوالوں کے مختصر جواب لکھیں، یہ ہم اپنی ورک بک پر کریں گے۔ آتے ہیں سوال نمبر 2 کی طرف۔ حمد کے مطابق درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ یہاں پر آپ کو ملٹیپل آپشنز دیے گئے ہیں، 4 جواب دیے گئے ہیں، جو درست ہے اس پر آپ نے نشان لگانا ہے ٹک کا۔ نمبر 1 کام کرنے کو دیے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کام کرنے کے لیے دیے ہاتھ پاؤں، زبان، آنکھ یا کان۔ الف اس کا درست جواب ہے، کام کرنے کو دیے ہاتھ پاؤں، الف پہ آپ ٹک کریں گے۔ نمبر 2 بھوک میں تو ہمیں، الف پلاتا ہے، بے کھلاتا ہے، جیم سلاتا ہے، دال جگاتا ہے۔ نمبر 2 بھوک میں تو ہمیں، اس کا درست جواب ہے بے، بھوک میں تو ہمیں کھلاتا ہے۔ نمبر 3 دن بنایا، اللہ تعالیٰ نے دن کس لیے بنایا؟ سونے کو، جاگنے کو، کمائی کرنے کو، کام نہ کرنے کو۔ اس کا درست جواب ہے جیم، دن بنایا کمائی کرنے کو، محنت کرنے کو، رزق کمانے کے لیے۔ نمبر 4 رات دی تو نے، آرام کرنے کو، نیند بھرنے کو، باتیں کرنے کو یا عبادت کرنے کو۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا، اشرف المخلوقات بنایا، عبادت فرض بھی کی گئی، لیکن سب سے ضروری جو چیز ہے رات اللہ تعالیٰ نے دی ہے نیند بھرنے کو، کہ انسان سارے دن کی تھکن مشقت محنت کے بعد رات کو نیند لے اور سکون محسوس کرے۔ نمبر 5 تیرے قبضے میں سب چیزیں ہیں، انسان ہیں، سمندر ہیں یا خدائی ہے۔ یہاں پر درست جواب آئے گا دال خدائی ہے، اللہ تعالیٰ کے قبضے میں پوری خدائی ہے، مطلب زمین آسمان یہ دنیا سب جو اس کا نظام ہے وہ اللہ تعالیٰ کے قبضے میں ہے۔ سوال نمبر 3 ہے نظم کے علاوہ اللہ تعالیٰ کی دی گئی بے حساب نعمتوں میں سے 5 کے نام لکھیں۔ پیارے بچوں آپ اپنے ارد گرد اگر نظر دوڑائیں تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں صرف اپنے آس پاس ہی نظر آ جاتی ہیں۔ جیسے اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہن بھائی دیے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو والدین دیے، سب سے بڑی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، آپ سے محبت کرنے والے، آپ کا خیال رکھنے والے۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کھانے کے لیے اناج، سبزیاں، فروٹس، پینے کے لیے پانی۔ اس کے علاوہ جب آپ گھر سے باہر نکلیں تو ہمیں اتنی خوشگوار صاف ستھری فضا، درخت، پودے، یہ تمام جو چیزیں ہیں یہ اللہ تعالیٰ نے بنائی ہوئی ہیں، ان کے نام آپ نے اپنی کاپی پر لکھنے ہیں۔ سوال نمبر 4 مناسب الفاظ کی مدد سے مصرعے مکمل کریں۔ اے زمین آسمان کے مالک، کام سب کا نکالنے والا، بات کہنے کو تو نے بخشی زبان، رات دی تو نے نیند بھرنے کو، تیرے ہی واسطے بڑائی ہے۔ سوال نمبر 5 ہم اپنی ورک بک پر کریں گے۔ حصہ گرامر ہے ہمارے پاس، ایک جیسی آواز والے الفاظ کو ہم آواز الفاظ کہتے ہیں۔ ہم آواز الفاظ لکھنے میں تو ایک دوسرے سے مختلف ہوتے ہیں، ان کے معنی بھی ایک دوسرے سے مختلف ہوتے ہیں، صرف جو ان کی پروننسیشن ہے، جو ہم لفظ ادائیگی کرتے ہیں وہ ان کی ایک جیسی ہوتی ہے۔ جیسے آسمان، جہان، پالنے، نکالنے، کھلاتا، پلاتا، کان، زبان، بھرنے، کرنے۔ اس کے بعد آئیں گے ہم اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 4 پر، جہاں پر ہمیں سوال نمبر 7 دیا گیا ہے مندرجہ ذیل الفاظ کی جمع لکھیں۔ واحد کا مطلب ہے کسی ایک چیز کا نام، جبکہ جمع 2 یا 2 سے زیادہ چیزوں کے نام کو کہا جاتا ہے۔ آسمان، آسمانوں، جہان، جہانوں، آنکھ، آنکھوں، کان، کانوں، دن، دنوں۔ اب سوال نمبر 8 میں آپ کو مندرجہ ذیل الفاظ کے واحد لکھیں، جمع آپ کو دیے گئے ہیں، آپ نے ان کے واحد لکھنے ہیں۔ ہاتھوں، اگر 2 ہیں تو ہاتھوں، اگر 1 ہے تو ہاتھ۔ راتوں سے رات، باتوں سے بات، زبانوں سے زبان۔ پیارے بچوں آپ کی کتاب میں الطاف حسین حالی کی حمد دی گئی ہے۔ آپ کو ہوم ٹاسک دیا جاتا ہے کہ آپ کسی بھی دوسرے شاعر، مطلب کیس چودھری، اسماعیل میٹھی، کسی کی بھی کوئی حمد لے کے اپنی کاپی میں اس کو خوشت لکھیں۔ یہ تھا ہمارا لیکچر نمبر 1، جس میں ہم نے اپنے سبق نمبر 1 کی پڑھائی، مشکل الفاظ کے معنی اور وضاحت کی۔ اس کے ساتھ ہی ہم نے اپنا جو کتاب پر دیا گیا تھا مشقی کام وہ بھی مکمل کر لیا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔